अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, आज का जो मौजू है वो भी एक इंतहाई पेचीदा अमल के तोड़ के हवाले से है। अमूमन आपने देखा होगा कि बाज़ ख़वातीन के पाँव की मिट्टी ले ली जाती है, हमारे नौजवानों के पाँव की मिट्टी ले ली जाती है या फिर बाल ले लिए जाते हैं, तो उन पर बड़े सख्त अमल किए जाते हैं, जादू होता है और फिर उसको मुख्तलिफ़ जानवरों को मुख्तलिफ़ चीज़ों में खिलाया जाता है। बाज़ औक़ात तो वो मछलियों को डाल दिया जाता है, किसी चीज़ के अंदर जादू करके, मसलन आटे के अंदर, गोश्त के अंदर वो डाल के तो मछलियों को खिला दिया जाता है। तो वो इंसान की ज़हनी और जिस्मानी कैफ़ियत ऐसी बना देता है कि इंसान जो है उसको कहीं चैन नहीं आता, वो मुस्तरिब हो जाता है। इतना इज़्तिराब होता है कि वो कहीं भी टिक के बैठ भी सुकून से नहीं सकता। और अगर खुदा न खास्ता किसी शख्स ने इस नीयत के साथ वो अमल किया हो कि उस शख्स के बग़ैर उसको, यानी जिसके ऊपर अमल किया गया है, उसको कहीं और चैन ना मिले मेरे सिवा, तो इसका ये तोड़ है और ज़बरदस्त किस्म का तोड़ है। आप करके देखिएगा, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह के फज़ल व करम से फ़ौरी तौर पर वो बंदा जो है वो अपने आप में आ जाएगा। और जो इतना इज़्तिराब दिखाता है, इस तरह मुस्तरिब हो जाता है और बेचैनी जो जिस्म में होती है, किसी के लिए वो तड़पना शुरू हो जाता है, तो उसका तड़पना हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अब सबसे पहले मैं पढ़ने लगा हूँ, आप तवज्जो से अमल की तरतीब सुन लें, फिर आखिर में इसको करने का तरीक़ाकार भी बता दूँगा। सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर दरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वज़ुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्ज़ वमा तहाहा वनफ्स वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा वतक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दस्साहा
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جی معزز سامعین اکرام، اس کا طریقہ کار ایسے ہوگا کہ سب سے پہلے درود پاک پڑھیں گے، پھر سورۃ فاتحہ 7 مرتبہ، پھر آیت الکرسی 7 مرتبہ، اور پھر سورۃ شمس 7 دفعہ، اور پھر معوذتین یعنی آخری 2 صورتیں 7 مرتبہ، اور پھر لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم 7 مرتبہ. لیکن یہ پڑھنے کا طریقہ ایسے ہوگا کہ جو مریض ہے، جو بے چینی میں ہے، کسی کے لیے مضطرب ہو رہا ہے اور گھر میں اس کو سکون نہیں مل رہا، اس کا دل اڑا جا رہا ہے یا دل بند ہو رہا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر عمل ایسا ہوا ہے کہ کسی جانور کو کچھ کھلا دیا گیا ہے یا مچھلیوں کو کچھ ڈال دیا گیا ہے. تو اب اس کے تدارک کے لیے یہ عمل آپ اس ترتیب سے کریں کہ 7 کچی اینٹیں لے لیں، 7 کچی اینٹیں جن کو آگ نہ لگی ہو، یعنی اینٹیں پکانے سے پہلے جو کچی اینٹیں ہوتی ہیں وہ لے لیں، اور یہ عمل سارا کر کے جو متعلقہ شخص ہے یا آپ خود اگر ہیں متاثرہ تو آپ خود اس اینٹ کے اوپر یعنی ایک اینٹ کے اوپر ہاتھ رکھ لیں، اور یہ سارا عمل کر کے تو یہ اینٹ آپ بہتے پانی میں یعنی گہرا پانی ہو، دریا کا ہو جائے، نہر کا ہو جائے، چلتے پانی میں یہ اینٹ ڈلوا دیں. پھر اسی طریقے سے دوسرے ہفتے دوسری اینٹ پر عمل کریں، تیسرے ہفتے تیسری اینٹ پر، اس طرح 7 اینٹیں آپ اس پانی میں بہا دیں. تو اللہ کے فضل و کرم سے بے چین اور مضطرب روح اور دل کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سکون ہو جائے گا، اور اس طرح کی کیفیت جیسے جنونی سی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے ایسا مریض، تو وہ جنون اس سے دور ہو جائے گا اور اللہ پاک اس کو شفا یاب فرما دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.